बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान ने एक एनिमेटेड वीडियो जारी कर दी जिसमें उर्दन का मुवाफ़िक सल्ती एयरबेस दिखाया गया है। ये बेस अमेरिका का मशरक़ वस्ती में सबसे बड़ा मरकज़ बन चुका है। वीडियो में रनवे, रैंप और तकरीबन 24 F-15, 12 F-35 और 12 A-10C तैयारे वाज़िया तौर पर दिखाए गए हैं। ईरान ने कहा है कि अगर उर्दन ने इसराइल की मदद की तो पूरी जंग छिड़ जाएगी। ये वीडियो उर्दन की आवाम और पूरे खित्ते को खबरदार करने के लिए है। ईरान का दावा है कि वो हर चीज़ की मुकम्मल मालूमात रखते हैं और ज़रूरत पड़ने पर हमला ज़रूर करेंगे। ये कदम तनाव को बहुत बढ़ा रहा है। अमेरिका और उर्दन के लिए ये बहुत बड़ा धचका है। अब उर्दन को सोचना पड़ेगा कि अमेरिका के साथ खड़े होने का नतीजा क्या निकलेगा। चीन से सैटेलाइट डाटा लेकर ईरान ने अमेरिकी ठिकानों की निशानदेही कर दी। ईरान की जारी करदा वीडियो में चीन के सैटेलाइट डाटा का इस्तेमाल नजर आ रहा है। इस डाटा से अमेरिकी एयरबेस की बिल्कुल दुरुस्त जगह और तैयारों की पोजीशन दिखाई गई है। ईरान का इस पर कहना था कि इस मालूमात से वो बड़े पैमाने पर हमला प्लान कर सकते हैं। ये वीडियो प्रोपेगेंडा तो है मगर इसमें खौफ पैदा करने की कोशिश बहुत वाज़ेह है। चीन, रूस और ईरान के दरमियान ताउन बढ़ रहा है। इससे अमेरिका की फौजी पोजीशन कमज़ोर दिखाई दे रही है। उर्दन और खित्ते के ममालिक को वार्निंग है कि ईरान मुकम्मल तैयार है। अब ताकत का तवाज़न बदल रहा है और अमेरिका को होशियार रहना होगा। ये डाटा ईरान की ताकत को मज़ीद बढ़ा रहा है। स्कॉट रिटर की संगीन वार्निंग, अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर तबाह हो सकते हैं। साबिक अमेरिकी अफसर स्कॉट रिटर ने कहा है कि ईरान के साथ जंग में अमेरिका को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। उन्होंने यूएसएस अब्राहम लिंकन जैसे एयरक्राफ्ट कैरियर के तबाह होने का खदशा भी जाहिर किया है। स्कॉट रिटर का कहना था कि ईरान, शुमाली कोरिया, चीन और रूस अब अमेरिका को खुली चैलेंज दे सकते हैं। अमेरिका अपने बहरी जहाज और अड्डे खो सकता है। ये जंग रोकना बहुत मुश्किल होगा। स्कॉट रिटर ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंस्पेक्टर रहने की बुनियाद पर अपनी बात पर जोर दिया है। अमेरिका को अब अपनी स्टॉक मार्केट और सरमायाकारों को बचाने की फिक्र है। ताकत अब अमेरिका के पास नहीं रही। ये बहुत बड़ा खतरा है। ईरान ने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर समझौते की पेशकश की। इसराइल और अमेरिका तैयार नहीं। ईरान ने ऐलान किया है कि अगर पाबंदियां हटाई जाएंगी तो वो अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम कम करने या मुकम्मल ख़त्म करने को तैयार हैं। ये बहुत बड़ी पेशकश है मगर इसराइल और अमेरिका इसे कबूल नहीं कर रहे, जबकि इनकी नज़रें ईरान के तेल और गैस पर हैं। इसराइल का मंसूबा है कि ईरान को शिकस्त देकर बाकी मुस्लिम ममालिक को एक एक करके कमज़ोर किया जाए। सऊदी अरब को माशी नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। तेल की कीमतें $20 से $25 फी बैरल तक गिरा सकते हैं। ईरान अब किसी चीज़ का मोहताज नहीं रहा। जंग की तैयारियां मुकम्मल हैं। बातचीत से कोई नतीजा निकलने वाला नहीं। तनाव मज़ीद बढ़ रहा है। ईरान की उर्दन और खित्ते को आखिरी वार्निंग। ईरान ने उर्दन को खुलकर कह दिया है कि अगर अमेरिका के जरिए इसराइल की मदद की तो पूरा उर्दन तबाह कर देंगे। पिछली बार भी वार्निंग दी थी। अब वीडियो से बेस की तफसीलात दिखाकर डराया गया है। ईरान अमेरिका को अपना एयर स्पेस इस्तेमाल करने दे रहा है। ईरान का कहना है कि इस बार कोई गलत फहमी में ना रहे। उनका कहना था कि यमन, इराक, लबनान और अफगानिस्तान ईरान के साथ हैं। ये आखिरी जंग हो सकती है। अमेरिका के लिए खतरा अब बढ़ गया है। इस्लामी ममालिक को इत्तेहाद की सख्त ज़रूरत है, जबकि मोहम्मद बिन सलमान का मौक़िफ़ बहुत मजबूत है। उर्दन को फैसला करना होगा वरना वो भी इस लपेट में आ जाएगा। अमेरिका ने ईरानी लिंक्ड ऑयल टैंकर को भारतीय समंदर में कब्जे में ले लिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी फोर्सेस ने हिंदुस्तानी समंदर में पनामा झंडे वाले ऑयल टैंकर वेरोनिका 3 को रोक लिया है। ये टैंकर वेनेजुएला से निकला था और तकरीबन 19 लाख बैरल तेल लेकर जनूब मशरकी एशिया जा रहा था। अमेरिकी महकमा दिफा के मुताबिक ये डोनाल्ड ट्रंप की नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी कर रहा था। टैंकर ईरान, रूस और वेनेजुएला के तेल की स्मगलिंग में मुलव्वस था और अमेरिका की पाबंदियों का शिकार है। ये कार्रवाई ईरान की तेल बरामदात को चीन तक रोकने की हिकमत अमली का हिस्सा है। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू इस पर मुत्फिक हैं कि ईरान की तेल एक्सपोर्ट को चोक कर दिया जाए। ये इकदाम ईरान के लिए बड़ा धचका है और इलाकाई तनाव बढ़ा रहा है। अब देखना होगा कि ईरान और चीन का रद्द अमल क्या आता है।
ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو ایران پر دباؤ میں متفق مگر اختتام پر اختلاف۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو ایران پر میکسیمم پریشر کی حکمت عملی پر متفق ہیں، خاص طور پر چین کو ایران کی تیل سپلائی روکنے پر۔ دونوں ایران کی تیل برآمدات کو چوک کرنے پر اتفاق کر چکے ہیں مگر اختتامی ہدف پر اختلاف ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ ڈیل کی خواہش رکھتے ہیں جبکہ نیتن یاہو مذاکرات کو ناکام بنا کر فوجی تصادم چاہتے ہیں۔ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ اسرائیل ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ نیتن یاہو مذاکرات کو سبوتاژ کر رہے ہیں تاکہ جنگ ہو۔ امریکہ نے بحری بیڑے بھیج کر دباؤ بڑھایا ہے۔ یہ صورتحال ایران کے لیے خطرناک اور علاقہ جنگ کے دہانے پر ہے۔ امریکہ اور اسرائیل نے فیصلہ کیا ہے کہ ایران کی تیل ایکسپورٹ کو چین تک پہنچنے سے روکا جائے۔ یہ چین کے مفادات پر براہ راست حملہ ہے کیونکہ چین ایران کا سب سے بڑا تیل خریدار ہے۔ امریکہ نے بحری بیڑے بھیج کر اور ٹینکرز پکڑ کر دباؤ بڑھایا ہے۔ چین نے ایران کو میزائل، ایئر ڈیفنس اور الیکٹرونک وارفیئر آلات دیے ہیں۔ امریکہ کے علاقائی اڈوں کی سیٹلائٹ امیجز بھی جاری کر کے چین نے احتیاط برتی ہے۔ یہ اقدام ایران کی معیشت کو کمزور کرنے کا ہے۔ چین کا رد عمل اہم ہوگا کیونکہ یہ اس کی توانائی سیکیورٹی کو متاثر کر رہا ہے۔ اب پورا علاقہ جنگ کے خطرے میں ہے۔ عراقی پارلیمنٹ نے سعودی عرب میں اپنے سفیر کو طلب کر لیا۔ عراقی پارلیمنٹ نے سعودی عرب میں عراق کے سفیر کو 48 گھنٹوں میں طلب کیا ہے۔ ایک وائرل ویڈیو میں سعودی وفد کو بیٹھا دکھایا گیا جبکہ عراقی سفیر اور عملہ کھڑا تھا۔ عراقی پارلیمنٹ نے اسے ڈپلومیٹک توہین قرار دیا ہے۔ عراق میں اس پر شدید تنقید ہو رہی ہے۔ یہ واقعہ ریاض میں عراق کی ایمبیسی میں ہوا جہاں سعودی ڈیلیگیشن آیا تھا۔ عراقی ایمبیسی کے عملے کو کھڑا رکھنا احترام کی خلاف ورزی سمجھا جا رہا ہے۔ یہ سعودی عرب اور عراق کے درمیان ڈپلومیٹک تناؤ بڑھا رہا ہے۔ عرب دنیا میں اس پر بحث جاری ہے اور نتیجہ دیکھنے کے لائق ہے۔ افغان طالبان کا بڑا اعلان، امریکہ کے حملے پر ایران کی مکمل حمایت کریں گے۔ افغانستان کے طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو افغان عوام اور طالبان اپنی پوری صلاحیت کے مطابق ایران کی مدد کریں گے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ جنگ نہیں چاہتے مگر اگر جھگڑا شروع ہو جاتا ہے تو ایران کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ذبیح اللہ مجاہد نے ایران کی پچھلی 12 روزہ جنگ میں اسرائیل کے خلاف فاتحہ کا ذکر کیا اور کہا کہ ایران دوبارہ بھی کامیاب ہوگا۔ یہ بیان امریکہ ایران کشیدگی کے تناظر میں سامنے آیا ہے۔ طالبان کا 20 سالہ تجربہ امریکہ کے خلاف جنگ کا ہے جو اب ایران کے کام آ سکتا ہے۔ اس سے پورا علاقہ متاثر ہو سکتا ہے۔ یہ اعلان امریکہ اور اسرائیل کے لیے بڑا چیلنج ہے۔ اب جنگ صرف ایران تک محدود نہیں رہے گی۔ طالبان کی وارننگ، ایران کی جنگ میں گوریلا فائٹرز بھیجیں گے۔ ذبیح اللہ مجاہد نے واضح کیا ہے کہ افغان طالبان گوریلا جنگ میں ماہر ہیں اور اگر ایران میں امریکی حملے کے بعد زمینی لڑائی ہو جاتی ہے تو اپنے فائٹرز ایران بھیج سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ ایران میں رجیم چینج کا خواب دیکھ رہا ہے مگر یہ پورا نہیں ہوگا۔ طالبان کے پاس جدید ہتھیار کم ہے لیکن تجربہ بہت ہے۔ وہ ایران کو انٹیلیجنس، فائٹرز اور دیگر مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ اگر ایران میں سڑکوں پر لڑائی ہو جاتی ہے تو افغان مجاہدین شامل ہو جائیں گے۔ یہ بیان علاقائی جنگ کو بڑھانے والا ہے۔ روس اور چین بھی اس میں دلچسپی لے سکتے ہیں۔ اب معاملہ پورے مشرق وسطیٰ تک پھیلتا دکھائی دے رہا ہے۔ ایران کمزور ہوا تو پاکستان، روس، چین سب متاثر ہوں گے۔ ذبیح اللہ مجاہد کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ایران کی کمزوری پورے خطے کے لیے خطرہ ہے کیونکہ ایران کے پاس وسائل اور طاقت ہے جو مسلمان دنیا کی حفاظت کرتی ہے۔ اگر ایران گر گیا تو اگلے نمبر پر دیگر اسلامی ممالک آئیں گے۔ طالبان ایران کی مدد آخری حد تک کریں گے، چاہے ہتھیار سمگل کریں یا فائٹرز بھیجیں۔ انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کے منصوبوں کی نشاندہی کی کہ وہ ایران کے بعد عراق، لبنان، یمن تک جائیں گے۔ یہ جنگ فرقہ وارانہ نہیں رہے گی بلکہ بین الاقوامی بن جائے گی۔ افغان تجربہ ایران کے لیے نئی طاقت دے گا۔ اب امن کی بجائے جنگ کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔